The Honorable Bilawal Bhutto Zardari Sahab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ जिस तरीके से और जिस अंदाज से आप ये हाउस चला रहे हैं, बजट सेशन चला रहे हैं। हुकूमत के मेंबर्स को हमारे साथ भी सख्ती कर रहे हैं और इंश्योर कर रहे हैं कि हमारा प्रेजेंस हो और अपोजिशन को भरपूर मौका दे रहे हैं। इतना मौका दे रहे हैं कि मुझे तो ये अंदाज़ा ही नहीं हो रहा कि ऐसे नेशनल असेंबली भी चल सकता है। इसलिए जनाब स्पीकर, हम तो अभी उधर बैठ रहे थे 4 साल के लिए, और उन 4 सालों से जिस मुश्किलात के साथ हमें माइक मिलता था, बात करने का मौके मिलता था, कंट्रीब्यूट करने के मौके का मिलता था, उसका आप गवाह हो, हमारा मीडिया, हमारा मुल्क की अवाम गवाह है। और आपने ऑपोजिशन का इतना कम तादाद के बावजूद उनको इतना टाइम दे दिया है और इतना मौका दे दिया है कि हमारा इस अहम बजट सेशन में ना सिर्फ हमारा बजट पे बात हो रहा है, मुल्क के मुआशी हालात पे बात हो रहा है, और जो अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं उसका आपका भी अंदाजा और हम सब का भी अंदाजा है। मगर बार बार सिंध का लोकल बॉडीज का जिक्र होता आ रहा है, और मेरे ऊपर एक फर्ज है, जहां मेरा सूबाई हुकूमत के बात हुआ है, उनका गैर मौजूदगी में मुनासिब ये होता कि सिंध असेंबली में ये आवाज़ उठाया जाता, वहाँ शिकायत किया जाता। मगर जब यहाँ हुआ है तो मैं महसूस कर रहा हूँ कि मैं रिकॉर्ड के लिए, सब के लिए, आपके लिए सिंध के बल्दियाती इंतखाबात के बारे में थोड़ा सा बात करें। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क में जमहूरियत के लिए, इस मुल्क में साफ व शफाफ इलेक्शंस के लिए और इस मुल्क के अवाम के मुआशी हुकूक के लिए जो जिदोजहद किया है, वो आज से नहीं, हम 3 नस्लों से कर रहे हैं। और हम हर फिरौन का, हर आमिर का, हर जालिम का मुकाबला करते हुए आ रहे हैं। जब वो जनरल जिया उल हक का आमरियत हो तो उनके सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले डट के करे रहे। वो चाहे वो फांसी का फंदा हो, वो जिस तरीके से हमारे ऊपर तशद्दुद और कत्ल गैरत किया गया था, मगर हमने जिया उल हक का दौर देखा है, उस आमरियत का मुकाबला किया है, उसने निजात दिलवाया पाकिस्तान को। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो छोटे छोटे मौके मिले हैं, वो दानली के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुकूमत करने का मौका मिला है। वरना दानली इस मुल्क में अगर होता था तो किसी और जमात के खिलाफ नहीं होता था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ होता था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रोकने के लिए शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जमात रोकने के लिए इस मुल्क में एक धांधली करवाना का निजाम खड़ा किया गया, और जो साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाने की तहरीक है, जो जिदोजहद है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड करती आ रही है, आज से नहीं 3 नस्लों से। और चाहे वो जिया हो, चाहे वो मुशर्रफ हो, किसी की दौर की सिलेक्टेड हो, साफ शफाफ इलेक्शन का आवाज पीपल्स पार्टी और धांधले के फायदा मंद इधर अभी आपके सामने शिकायत करते आ रहे। ये जीत नहीं सकते हैं जनाब स्पीकर। जैसे खान साहब का शिकायत है ना कि ये हमारे इदारे न्यूट्रल कैसे हो चुके हैं, न्यूट्रल नहीं होने चाहिए, इसलिए कि न्यूट्रल अगर हमारे इदारे नहीं रहेंगे, अगर हमारे इदारे न्यूट्रल रहेंगे तो गैर जमहूरी जमातें जैसे खान साहब का जमात है, वो तो जीत नहीं सकते हैं, उनको ये पता है। इसलिए वो आज जिदोजहद कर रहे हैं, एक तहरीक चला रहे हैं कि हमारे इदारे न्यूट्रल नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं, कंट्रोवर्शियल रोल अदा करें, टाइगर फोर्स बन के काम करें ना। खान साहब की तरह सिंध में भी कुछ ऐसे जमातें हैं, कुछ ऐसे सियासतदान हैं, कुछ ऐसे कठपुतलियां हैं कि जब भी आमिराना दौर आता है तो उनको खड़ा किया जाता है, उनको सामने ले आया जाता है। और अब उनका पूरा सियासत का उम्मीद खान साहब की तरह इस बात पे खड़ा था
کہ ہمارا ادارے نیوٹرل نہیں کنٹروورشل ہوں گے، ہمارا ادارے اے پولیٹیکل نہیں سیاسی پسند ناپسند کی سیاست خود کریں گے. اور جب ہمارے ادارے نیوٹرل ہونا شروع ہو گئے، چاہے وہ ہمارا الیکشن کمیشن ہو، ہمارا عدالت ہو، ہمارا اس لیے ان کو پتا ہے کہ اگر صاف و شفاف الیکشنز ہوں گے، اگر ادارے غیر متنازع رہیں گے، نیوٹرل رہیں گے، تو ان کا ضمانت ضبط ہو جائے گا. اور وہی ہوا. ان کو معلوم ہے کہ اگر وہ آج بھی یہاں کھڑے ہیں تو صرف اس لیے کہ 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوا تھا اور ان کو ادھر بٹھایا گیا. ان کو معلوم ہے کہ اگر یہاں میرا وفاقی وزیر کا عابد بھائیو صاحب ہے تو بابل بھائیو شکارپور میں اس کا جو بھائی ہے وہ قید میں رہا ہے. سر الیکشن کے دور میں قید میں تھا تو یہ آدمی سانس لے سکتا تھا اور الیکشن لڑ سکتے تھے. اسپیکر سندھ اسمبلی کے خلاف جب کارروائی چل رہے ہیں، میرے لوگ دبے ہوئے ہیں، تو شاید وہ ایسے نکل سکتے ہیں. جب صاف و شفاف الیکشن ہوگا، جب ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ ملے گا تو ان کو بھاگنے کا جگہ نہیں ملے گا جناب اسپیکر. اور یہ سارے میں آپ کو بتاؤں، الیکشن کا ایک دن پہلے سارے سندھ ہائی کورٹ میں جمع ہوئے تھے. وہ کوشش کر رہے تھے کہ لوکل باڈی الیکشن سے بھاگے. پورا صوبہ کو نظر آ رہا تھا کہ ایک ہی جماعت ہمارا نمائندگی کر رہے ہیں، ہمارا اونرشپ لے رہے ہیں، ادھر موجود ہے، دوسرے تو بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے جناب اسپیکر، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ کے عوام ان کو ووٹ دیں گے؟ یہ تو ممکن نہیں ہے. اور آج میں آپ کو کہہ رہا ہوں جناب اسپیکر کہ ابھی سے ان کا رونا شروع ہو گیا، بس صرف شروع ہو گیا. ان کو مزید رونا دھونا ہے. اس لیے ان کو پتا ہے کہ فیز 2 ایک مہینے کے بعد ہونے والا ہے، اور اس میں بھی ہمارا مخالفوں کا ضمانت ضبط ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. ان کو نظر آ رہا ہے کہ اتنے سالوں بعد ہمیں انشاءاللہ اگر ہمارا الیکٹورل ریفارمز ہو جاتے ہیں تو ہمیں سب نظر آ رہا ہے کہ صاف و شفاف الیکشن ہوں گے، لیول پلینگ فیلڈ ہوگا. اور جب لیول پلینگ فیلڈ ہوتا ہے، آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے جناب اسپیکر، کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پرفارمنس بہتر رہتا ہے. تو ان کا ڈر یہ ہے، ان کا خوف یہ ہے کہ ادارے اے پولیٹیکل رہیں گے، مداخلت نہیں کریں گے، اور اگر مداخلت نہیں ہوتا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی جیتتا ہے. جناب اسپیکر، میں تو حیران ہوں اس بات پہ کہ ہم لڑکانہ سے الیکشن جیتتے ہیں تو ہم پہ دھاندلی کے الزامات لگتا ہے. یہ کس قسم کا مذاق ہے؟ یہ کس قسم کا ڈرامہ بازی ہے؟ اگر ہم نے لیول پلینگ فیلڈ کریٹ کرنا ہے، الیکٹورل ریفارمز کروانا ہے، تو جب دھاندلی واقعی ہوتا ہے تو ہم سب کو ادھر کھڑا ہونا چاہیے، اس کو بے نقاب کرنا چاہیے. اگر میرا بندہ دھاندلی میں انوالو ہے، میں خود اس کو پکڑوں گا کہ کیسے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالہ اپنا منشور اپنے قائد کے نظر